क्या जरूरत पड़ी थी हॉस्पिटल बनाए या भरा भरा फिरे, ये गंदे गंदे लोगों से गालियां खाए? क्या जरूरत थी उसको? करप्ट लोगों से, बेशर्म लोगों से, जो कि कोई उनको फिक्र नहीं है कि बेचारे आधी आबादी हमारी मुल्क की 2 वक्त की रोटी नहीं खा सकती, आधी आबादी पूरी हाइट पे नहीं पहुंचती क्योंकि खाना पूरा नहीं मिलता। स्टंटेड ग्रोथ है आधी 50% पाकिस्तानियों की। 2.5 करोड़ पाकिस्तानी बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। इंसाफ नहीं है। थोड़ा सा तबका अमीर हो रहा है, सारा टैक्स किससे इकट्ठा करते हैं? आम आवाम अपने टैक्स से थोड़े से लोगों को सब्सिडाइज करती है। गरीब अमीर को सब्सिडाइज करता है, बजाय अमीर से टैक्स लेके आवाम पे खर्च किया जाए। जुल्म का निजाम है। और ये लोग, तो मुझे क्या जरूरत पड़ी थी कि इनसे हर दूसरे दिन को बुरा भला कहूं, इनसे अटैक करूं? मुझे तो नहीं जरूरत थी। आराम से मैं इनसे मिलूं। सारे 2-3 तो मेरे फैंस ही थे, क्रिकेट के शौकीन होते थे। आपको पता है मियां साहब को तो क्रिकेट कैप्टन बनना चाहिए था, गलती से प्राइम मिनिस्टर बन गए। सड़कों पे, मेट्रो पे, ऑरेंज ट्रेन पे पैसे से कौमें नहीं बनती। एशियन टाइगर्स, सारे एशियन टाइगर्स, इन सब एशियन टाइगर्स की आप टाइगर बनने से पहले देख लें अपने लोगों के ऊपर पैसा खर्च किया। पहले इंसानों को ह्यूमन डेवलपमेंट करते हैं, इंसानों के ऊपर वैल्यू ऐड करते हैं, और वो फिर लोग खुद ही ऑरेंज ट्रेन चला देते हैं। लेकिन कोई कौम जो अपने इंसानों के ऊपर इन्वेस्ट नहीं करती, आज तक उसने तरक्की नहीं की। यह कि अल्लाह ने आपको अशरफुल मखलूकात बनाया है, आपको फरिश्तों से भी ऊपर बनाया है। मौलाना रूमी कहता है कि इंसान जब अपने नफ्स पे और मैं पे काबू पा जाता है तो फरिश्तों से भी ऊपर चला जाता है। लेकिन जब वो अपनी मैं का गुलाम बन जाता है, वो जानवरों से भी नीचे चला जाता है। कुरान की आयत है कि जब इंसान गिरता है जानवरों से भी नीचे चला जाता है। जानवर तो खा के पेट भरता है, उसके बाद वो उसके सामने, शेर के सामने हिरन फिरते रहे, उसे परवाह नहीं होती, खा पेट भरा होता है उसका। यहां तो पेट ही नहीं भरते जानवरों के, क्योंकि जब इंसान में इंसानियत ना हो वो अक्लमंद जानवर रहता है। इंसान तो इंसान तब है कि जब उसमें इंसानियत हो। जानवर भी आता है दुनिया में, खाता है, बच्चे पैदा करता है और मर जाता है। तो इंसान तो तब है जब उसको यह फिक्र हो कि मैं किसी को जवाबदेह हूं, मैं किसी मकसद के लिए इस दुनिया में आया हूं। नहीं तो वो भी खा पी के चला जाता है। आप जब नमाज पढ़ते हैं, आप क्या अल्लाह से मांगते हैं? 5 वक्त की नमाज में एक ही चीज मांगते हैं ना, कि अल्लाह उनके रास्ते पे लगा जिनको तूने नेमतें बख्शी। एक ही चीज मांगते हैं ना, बाकी तो अल्लाह का आप शुक्र अदा करते हैं। आप अल्लाह को कहते हैं कि मैं सिर्फ अल्लाह तेरी इबादत करता हूं, तेरे से मदद मांगता हूं, रहमान और रहीम है तू। लेकिन आप मांगते एक चीज है कि अल्लाह उनके रास्ते पे लगा जिनको तूने नेमतें बख्शी। वो कौन थे? वो पैगंबर थे। सारे जितने पैगंबर आए हैं, आप उनके रास्ते के लिए हर रोज नमाज पढ़ते हैं। वो जितने भी पैगंबर थे जिनके ऊपर अल्लाह ने नेमतें बख्शी, जिनके लिए आज हम मरने के लिए तैयार हैं, कब से हजारों साल वो दुनिया से चले गए, आज भी हम मरने के लिए। आज भी लोग पैगंबरों को उनका नाम लेते हैं। हम अपने नबी के लिए ये लोग जान देने के लिए तैयार हैं। तो क्या वजह थी कि अल्लाह ने हमें, हम जब कहते हैं कि अल्लाह उनके रास्ते पे लगा, तो उनका रास्ता क्या था? सारे पैगंबर, जितने भी पैगंबर आए थे, वो हक और सच के लिए आए थे। वो सोशो इकोनॉमिक जस्टिस के लिए आए थे। हजरत मूसा रोमन जो फिरौन था, उसकी फिरौनियत के खिलाफ आए थे, इंसाफ के लिए आए थे।
حضرت عیسیٰ کے اوپر ایک بڑی زبردست کتاب ہے ایک رضا اسلام نے لکھی ہے، The Zealot۔ وہ کہتے ہیں وہ فریڈم فائٹر تھے، وہ جو رومنز کی امپیریلزم تھی اور جو جوش کلرجی تھی، جو جوش ایلیٹ تھی، اس کے خلاف عام آدمی کے لیے کھڑے ہوئے تھے۔ اور ہمارے نبی مکہ کی ایلیٹ کے خلاف کھڑے ہوئے تھے، وہاں بھی بڑا امیر تھا اور غریب تھا۔ تو آپ کا جو مقصد ہے، جس طرح ابن خلدون کہتا ہے کہ انسان کا دنیا میں مقصد ہی ایک ہے، ٹو فائٹ فار اے جسٹ سوسائٹی، انصاف کے لیے کھڑے ہو۔ یہ سارے پیغمبروں کا بھی یہ مقصد تھا، یہ آپ کا بھی اللہ نے جو دنیا میں بھیجا ہے۔ اپنے سے پوچھیں کہ میں اس دنیا میں کیا کر رہا ہوں؟ آپ دنیا میں ایک عدل اور انصاف کے نظام کے لیے آئے۔ اللہ نے کرم کیا میرے پہ، کسی سٹیج پہ میرے پہ اس نے جو سب سے بڑا اس کا تحفہ ہے وہ ہے ایمان، وہ اس نے دے دیا۔ اور جب اس نے دیا تو میں نے ریئلائز کیا کہ مجھے اس نے اتنا کچھ دیا ہے تو میں معاشرے کے لیے کیا کروں۔ پہلے میں ہاسپٹل کا سوچا، اور ہاسپٹل کے بعد میں نے سوچا، جب ہاسپٹل بنا رہا تھا تب میں نے ریئلائز کیا کہ میں تو ایک ہاسپٹل بنا لوں گا، 2 بنا لوں گا، لیکن یہ ملک کا تو مسئلہ نہیں حل ہوگا۔ ملک کا تو مسئلہ تب حل ہوگا اگر ہم اس ملک میں ایک عدل اور انصاف کا نظام لے کے ایک فلاحی ریاست بنائیں۔ تو اس لیے میں آج پالیٹکس میں ہوں، لیکن میں اب آپ سب کو یہ چاہتا ہوں کہ آپ سب اپنے آپ سے یہ پوچھیں کہ مجھے اللہ نے دنیا میں بھیجا ہے، میں جب اس دنیا سے جاؤں گا تو میں اوپر کسی کو جواب دوں گا تو میں کیا کہوں گا کہ میں نے اللہ جس لیے تو نے مجھے بھیجا ہے میں نے وہ پورا کیا مقصد۔ قائد اعظم بہت کامیاب لائر تھے، بریلینٹ لائر تھے۔ تو وہ انگلینڈ سے جب واپس آئے، بڑی زبردست پریکٹس تھی، ہیمسٹڈ ہیتھ میں ان کا گھر تھا، میں نے دیکھا ہوا زبردست قسم کا، اب تو کروڑوں روپے کا گھر، بینٹلے، رولز رائس، شوفر ڈریون، لنڈن میں ان کی پریکٹس بڑی زبردست تھی۔ تو ان کو کہا گیا علامہ اقبال نے، اور انہوں نے واپس آئے ہندوستان، اور پہلا الیکشن لڑا تو 1 سیٹ ملی ان کو، وائپ آؤٹ ہوگی مسلم لیگ۔ تو ان کا ایک دوست آیا انگلینڈ سے، اور اس نے ان کو کہا کہ تمہیں کیا ضرورت پڑی تھی اس پالیٹکس میں آنے کی، جو میں 15 سال سے سنتا رہا کہ کیا ضرورت تھی عمران خان تمہیں پالیٹکس میں آنے کی۔ قائد اعظم سے پوچھا آپ کو کیا ضرورت تھی؟ دیکھیں اچھی بلی آپ کی زندگی تھی، شوفر ڈریون، رولز رائس، آرام سے زندگی بسر کر رہے تھے، تو یہاں کیا آ کے پڑ گئے ہو گندی پالیٹکس میں؟ تو قائد اعظم نے کہا کہ جب میں اس دنیا سے جاؤں گا اور اپنا اللہ کے سامنے کھڑا ہوں گا تو میں صرف اللہ سے ایک چیز سننا چاہتا ہوں کہ اللہ مجھے کہے کہ ویل ڈن مسٹر جناح، یو ٹرائیڈ یور بیسٹ۔ مجھے ذلیل کریں گے لوگ، مجھے یہ بھی بڑا میں نے سنا عمران صاحب آپ کیوں سیاست میں جا رہے ہیں، لوگ آپ کو ذلیل کریں گے، لیکن ایک ایمان والے انسان کا یہ عقیدہ ہے، ہمارا ایمان ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی ذلیل نہیں آپ کو کر سکتا، یہ ہمارا ایمان کا حصہ ہے، اور یہ آپ کو آزاد کرتا ہے۔ موت بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے اور رزق بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ یہ 3 چیزیں کیوں اللہ نے اپنے ہاتھ میں لی تھی؟ آپ کو لیڈر بنانے کے لیے، کیونکہ یہ 3 خوف جب آپ میں سے جاتے ہیں تو آپ بڑے فیصلے کرتے ہیں۔ یہ جو بھی یہ خوف کا غلام بن جاتا ہے وہ اقبال کا شاہین نہیں بن سکتا، کیونکہ یہ سب سے بڑی زنجیر ہے، یہ بزدلی کی، یہ خوف کی جو زنجیر ہے یہ آپ کو اوپر جانے نہیں دیتی، یہ روکتی ہے راستہ۔ اور آدمی کمپرومائز ان کی وجہ سے جب کرتا ہے، آپ اپنی خواب پہ جب جا رہے ہوتے ہیں، آپ بڑی ڈریم اور سب جتنی بڑی آپ کی خواب ہے، میں یہ آپ کو یہ بتا دوں کوئی چیز آپ کو روک نہیں سکتی سوائے خوف کے۔